अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, आज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान आफरीदी की वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से मुलाकात हो गई। मुलाकात के बाद वज़ीर आला सुहेल खान आफरीदी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के कबायली अजला के 2600 अरब रुपए रुके हुए हैं। वज़ीर आज़म ने वो जारी करने की हिदायत की है। वज़ीर आला ने कहा कि तीरा, कुरम और बाजोड़ के जो लोग कुर्बानी दे रहे हैं उनके लिए 4 अरब रुपए की रकम कुछ भी नहीं है। जबकि वज़ीर आला ने बताया कि वज़ीर आज़म से इमरान खान या बहनों की मुलाकात के हवाले से किसी भी किस्म की कोई बात नहीं हुई, ना ही किसी सियासी इशू पर कोई बात हुई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की इस मुलाकात से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के माबैन बर्फ़ पिघलती महसूस तो होती है, मगर मुज़ाकरात में पेशरफ्त ना होने से सियासी डेडलॉक जूं का तूं बरकरार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 8 फरवरी के एहतजाज को लेकर भरपूर तैयारी में है और हुकूमत भी मुतहरिक है। ना तो इमरान खान से मुलाकात कराने का हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वादा कर रही है और ना ही PTI हुकूमत से मुज़ाकरात की हामी भर रही है, क्योंकि तहरीक इंसाफ क़यादत का एक ही मानना है कि पहले इमरान खान से मुलाकात कराई जाए, उनसे मुशावरत होगी, तभी मुज़ाकरात के मुस्तकबिल का फैसला होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के माबैन मुज़ाकरात की राह में रुकावट किस तरह दूर होगी और क्या तहरीक इंसाफ इमरान खान की रिहाई के बगैर हुकूमत के साथ बैठने के लिए तैयार हो जाएगी, इस पर बात करेंगे। मैं ज्वाइन किया है साबिक वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी साहब ने। फवाद साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। आगाज़ आपके ट्वीट से करते हैं। आपने काफ़ी मशवरे दिए थे सुहेल खान आफरीदी साहब को मुलाकात से पहले, और आपने भी शायद उम्मीद का इजहार किया था कि वो जब भी मुलाकात होगी वज़ीर आज़म से वो इन तमाम इशूज़ पर बात करेंगे और मुस्बत पेशरफ्त होगी। लेकिन महसूस ये होता है कि सुहेल खान आफरीदी साहब ने आपका तो खैर मशवरा शायद देखा नहीं, पढ़ा नहीं या उन तक पहुँचा नहीं है, बट उन्होंने वो बात भी नहीं की जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स उनसे एक्सपेक्ट कर रहे थे। कैसे देख रहे हैं? नहीं, मेरी इंफॉर्मेशन थोड़ी मुख्तलिफ है। मेरा जो कुछ लोगों से जो मेरी बात हुई है उनका मानना है कि उन्होंने ये बातें हुई हैं और चूँकि राना सनाउल्लाह भी वहाँ पे मौजूद थे और आपको मालूम है कि हुकूमत की तरफ से जो सारे मामलात है सियासी वो राना सनाउल्लाह देखते हैं, तो उनकी मौजूदगी से भी आपको अंदाजा हो गया होगा कि गुफ्तगू जो है उसमें सियासी बात भी हुई होगी। अब इसको फिलहाल डिस्क्लोज करना उन्होंने मुनासिब नहीं समझा, तो उसमें भी ज़ाहिर है एक हिकमत है, क्योंकि PTI में प्रॉब्लम ये है कि बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया से ये लोग पता नहीं बहुत ज़्यादा खाइफ है। हालांकि इतना तो आप फैसले तो नहीं अपने सोशल मीडिया के ऊपर कर सकते, वहाँ पे तो जो एक हड़बौंग मची रहती है हर वक्त किसी न किसी इशू को लेके, तो आप उसको सीरियस तो नहीं ले सकते या अपने ऊपर तारीफ तो नहीं कर सकते। तो लेकिन बहरहाल उन्होंने ये फैसला किया होगा कि हम उसके ऊपर करने के बजाय जो है इसको जरा बैकएंड के ऊपर रखें। लेकिन बातचीत तो हुई है और मेरा ये ख्याल है कि एक मुस्बत आगाज है। इस बातचीत में आपकी इंफॉर्मेशन के मुताबिक, चूंकि उन्होंने कोई जिक्र नहीं किया बाहर आकर, इमरान खान साहब से मुलाकात की भी कोई बात हुई होगी? जी, मुलाकात की बात हुई है, उनकी जो मेडिकल सिचुएशन है उसके ऊपर बातचीत हुई है और उसको लेकर के जो हुकूमत है उसने भी उन्हें ये यकीन दिलाया है कि वो इस सिलसिले में इक़दामात करने में संजीदा है और कुछ रास्ता बनाने को हुकूमत ने भी बहरहाल ये कहा है कि वो रास्ता बनाना चाहते हैं कि कुछ मामला जो है वो आगे बढ़े और टेम्परेचर्स नीचे आए, जो मैं समझता हूँ कि बड़ी अच्छी बात है। लेकिन असल बात यह है कि मुझे इस पे समझ नहीं आती कि PTI इमरान खान से इस वक्त मिल के क्या करेंगे। इससे पहले देखें, आप जब तक कोई हुकूमत से सब्सटेंटिव रिलीफ नहीं लेते सियासी वर्कर्स के लिए, तो आपके पास इमरान खान को जाके कुछ कहने की बात है नहीं। लिहाजा मेरी नज़र में PTI का मुतालबा तो हुकूमत से ये होना चाहिए ना कि आप जो खवातीन पॉलिटिकल वर्कर्स हैं कम से कम उनसे तो शुरू करें रिलीफ देना। आप उनको रिलीफ देंगे, माहौल पैदा होगा और उस माहौल के बाद फिर आप उससे फायदा उठाएं और इमरान खान से मिले या बाकियों से मिले। अभी आप इमरान खान से मिलके क्या बात करेंगे? मुझे तो कोई समझ नहीं आती कि मतलब आप बात क्या कहेंगे। लेकिन असद कैसर साहब कहते हैं कि मुज़ाकरात की बात हमने इमरान खान साहब से मिल के करनी है, ऑल्दो के इख्तियारात जो है वो अल्लामा राजा नासिर अब्बास या महमूद खान अचकज़ई साहब के पास। इससे क्या मतलब है? नहीं, इससे मतलब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ही बताएंगे, असद कैसर साहब ही बताएंगे, लेकिन महसूस ऐसा होता है कि वो चाहते हैं कि इमरान खान साहब मुंह से कहें कि जी जाएं और हुकूमत के साथ बैठ जाएं। देखिए, क्यों कहेंगे वो?
देखिए यही तो देखो ना बेतुकी बात है। एक अपना इमरान खान जो है वो 3 साल से जेल में है, कोई रिलीफ उन्हें मिला नहीं है। 9/12 के सेल में उन्हें 30-30 दिन जो है वो आप बंद कर लेते हैं। तो फिर आप इस वक्त सवाए तलखी के इमरान खान से आप क्या और उम्मीद करते हैं? तो तो जब आप अकल की बात तो ये है कि जब आप इमरान खान के पास जाएं तो कोई अच्छी खबर तो आपके पास हो ना उनको देने के लिए। आप कम से कम उनको कह तो सकें कि जी हुकूमत ने कुछ कदम उठाए हैं और अब जरूरत है कि हम भी कुछ कदम उठाएं, ताकि जब आप वहां से निकलें तो आप हुकूमत के लिए भी कुछ लेके निकलें। आप सवाए इसके कि आप हुकूमत के लिए गालियां निकाल लेके निकले या तलख बातें लेके निकले, अगर आपके पास इमरान खान को कुछ अच्छा देने के लिए नहीं है तो फिर वहां से कुछ अच्छा लेके आने की भी उम्मीद नहीं होगी ना। तो ठीक। बिल्कुल बेतुकी डिमांड है ये तहरीक इंसाफ की इस वक्त, और तहरीके, और ये इससे लगता अच्छा, यही है वैसे कि वो वैसे तो मैं कुछ ये सवाल कर मुज़ाकरा। रही हूँ, अगर फॉर इंस्टेंस इमरान खान साहब से मुलाकात अभी तो खैर हुई नहीं है, हो जाती है, तो आप क्या समझते हैं कि बिफोर एनी डायलॉग्स, जिसके लिए ज़ाहिर है कि आप भी कोशिश कर रहे हैं, तो सबूतास हो जाएंगे या खान साहब मना कर देंगे, क्या होगा क्या? तो ऑफिसर सबोटाइज हो जाएंगे। अच्छा। उसकी देखो ना, हम इंसान हैं। आप अपने आप को जरा इमरान खान की जगह रख के देखें ना। अगर आपके पास कुछ खबर ही नहीं है, कुछ आपने हुकूमत से कुछ इकदामात की गारंटी ही नहीं ली है, और आप जाएंगे और वहां पे जाके ये कहेंगे कि जी आप ये कर दें, तो जाहिर है कि वहां से तलखियों के अलावा आपको कुछ नहीं मिलेगा। ये ठीक। एक ह्यूमन साइकोलॉजी के खिलाफ बात है जो इस वक्त पीटीआई के लोग कह रहे हैं कि जी पहले हमें इमरान खान से मिलने दें। भाई पहले मिलके आप करेंगे क्या? पहले आप हुकूमत से मिलें, हुकूमत से मिलके उनसे कहें कि आप मेहरबानी करें कि ये रिलीफ दें, ताकि हम खान साहब को जाके कहें कि आप भी एक कदम पीछे हटें। जो हमारा एनडीसी के अंदर जो एक मुलाकातें जो हमारी हुई हैं, उसमें हमने वाज़ेह तौर पे यही बात हुकूमत को कही कि देखिए, हमें तो शायद एक बैकग्राउंड के ऊपर थोड़ी बहुत ऑफर भी थी मिलवाने की भी खान साहब से, अच्छा। लेकिन वो हमने इसलिए उसको अवेल नहीं किया कि देखिए आप, मुझे नहीं समझ आती कि हम इमरान खान से, आप इस वक्त मुझे कहें कि इमरान खान से जाके मिल लें, मैं उनसे क्या बात यानी करूं? हुकूमत ने आपको ये ऑफर दी थी कि आप इमरान खान साहब से एक दफ़ा नहीं, जाकर। नहीं, मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि अगर हम कोशिश करते हैं तो हमें इमरान खान से मुलाकात भी हमारी हो जाती, ठीक। लेकिन उस वक्त तक मुलाकात का कोई फायदा नहीं है जब तक हम अब हमारे हाथ में कुछ हो ना कि इमरान खान से फिर हम बात कर सके, उनसे कहें कि हम यानी आप कुछ कह रहे कदम हैं जो है वो हम कि भी देयर इज उठाएं। नथिंग टू सर्व ऑन द प्लेट, अगर कुछ होगा तो फिर ही ज़ाहिर है कि जाएंगे और फिर आप कुछ प्रेजेंट करेंगे कि भाई हम ये लेकर आए हैं। वाइज इनफ। बट मुझे ये बताइएगा चौधरी साहब कि अगर सोहेल खान फरीदी साहब की गुफ्तगू हुई है वज़ीर आज़म से इन मामलात के ऊपर, अदर देन फंड्स और जो कुछ वहाँ पे कबाली इलाकों की सूरत हाल है, तो आप नहीं समझते कि सुहेल खान अफरीदी साहब तो ऑलरेडी पोलिटिसाइज हो चुके हैं इस पूरी मुलाकात के बाद, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स कह रहे हैं कि ये तो वो काम किया ही नहीं है। फॉर इंस्टेंस मैं जुनैद अकबर साहब की जो बात है वो आपके सामने रख देती हूँ। वो क्या फरमा रहे हैं, वो कह रहे हैं कि सुहेल खान अफरीदी साहब जो हैं उन्होंने जो मुलाकात की है, उन बेचारों के पास तो कोई इख्तियार मौजूद ही नहीं था, ना वज़ीर आज़म के साथ सियासी बात कर सकते हैं, ना वो बेचारा इस पोजीशन में है। एनएफसी और अमन अमान के हवाले से बातचीत की गई है, ये जुनैद अकबर साहब कह रहे हैं। बेचारगी शो हो रही है इससे कि शायद ऐसा लग रहा है कि उनके पास कोई इख्तियार ही नहीं है। नहीं, वो तो देखिए ना, पीटीआई नाराज है कि आपने, इमरान खान ने महमूद अचकजई को क्यों बनाया, और वो खैर उनकी बात तो जायज है, वो तो उसूली तौर के ऊपर पीटीआई के लोगों को होना चाहिए था। लेकिन फरवा बात यह है कि जो चीफ मिनिस्टर होता है ना, उसको कोई इख्तियार लेने की या किसी ने देने की जरूरत नहीं है। हमारे स्ट्रक्चर में चीफ मिनिस्टर इज अ वेरी पावरफुल पोस्ट, और अली अमीन गंडापुर ने जो मौका जाया किया चीफ मिनिस्टर होके, जो उन्होंने अपने आप को एज अ लीडर एस्टैब्लिश नहीं किया। सोहेल अफरीदी एक्चुअली इज फेयरली श्रूड कि वो उन्होंने उसके बरक्स किया है और उन्होंने अपने कद में इजाफा किया है। सो मेरे ख्याल में जब सोहेल अफरीदी जो हैं अगर जाएंगे और वो बात करेंगे, तो इमरान खान ने उनका हाथ तो नहीं रोका हुआ कि आपने मेरी आज़ादी की बात नहीं करनी है या रिलीफ की बात नहीं करनी है। सो यस, पीटीआई के अंदर भी एक जेलसी तो होगी कि सोहेल अफरीदी जो है, जो एक बड़ा जूनियर है, वो इतना जो है वो बढ़ चढ़ के कैसे जो है वो सारी करेगा। लेकिन अब सच्ची बात यह है कि पीटीआई की लीडरशिप इफेक्टिवली ट्रांसफर हो रही है सोहेल अफरीदी को। अब किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे,
but because of his position and because of his fairly wise politics, جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ باہر ہے وہ اب یہ سلمان راجہ ہو گئے, گوہر ہو گئے, ایون بٹ جو پی فواز ٹی صاحب آئی کے اٹس سینئر لوگ ناٹ ہیں. ایون اباؤٹ کہ علی بن گنڈا پور صاحب کے پاس جو موقع تھا وہ ضائع کیا, دیٹس اے فیکٹ ایز ویل, بٹ یہاں پر پوزیشن یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جو ہمشیرہ ہیں یا بہنیں ہیں وہ بھی انفلوئنس کرتی ہیں پارٹی کو کسی نہ کسی حد تک. ہمارے بہت سارے سورسز جو پارٹی کے اندر سے موجود ہیں وہ خود یہ بات ایڈمٹ کرتے ہیں اور بتاتے ہیں. تو آپ اس سچویشن میں وہ والا انفلوئنس کہاں پر دیکھ رہے ہیں؟ کیا سہیل خان افریدی صاحب وہی چیلنج تو فیس نہیں کریں گے جو ماضی میں گنڈا پور صاحب کو بھی کرنا پڑا تھا؟ نہیں, آئی تھنک ابھی تک تو ان کا تعلقات کافی اچھے ہیں علیمہ بی بی سے اور باقی جو فیملی ہے خان صاحب کی ان سے, لیکن ظاہر ہے کہ عمران خان کی فیملی کا ایک انفلوئنس تو ہونا ہے نا. وہ 1 وہی ہیں, ان کی بہنیں ہی ہیں جنہوں نے عمران خان کے ہر دفعہ 70 سال کی عمر میں اڈیالہ جا کے بیٹھتی ہیں اور ان کو جہلوں کی طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے, کبھی انڈا مار دیا جاتا ہے, کبھی کوئی بےہودہ سوال کیے جاتے ہیں. تو دیکھیے ان کا کریڈٹ تو کوئی نہیں لے سکتا. ٹو بی فیئر ود عمران خان کے بیٹوں نے ابھی تک وہ کردار ادا نہیں کیا جو عمران خان کی بہنوں نے کیا. تو اس لیے جو ایک کریڈٹ ان کا بنتا ہے وہ کریڈٹ تو پھر ان کا ہے نا, اس کو تو واپس نہیں لیا جا سکتا. لیکن آئی مسٹ سے کہ سہیل آفریدی جو ہیں وہ ابھی تک کافی وائزلی چل رہے ہیں, اور جس طریقے سے وہ جا رہے ہیں وہ باقی جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے, چاہے اسد کیسر ہوں, چاہے جنید ہوں, چاہے عاطف خان ہوں, یا ادھر سے اپنا ایون جو تحریک تحفظ آئین کی لیڈرشپ ہے اس کو وہ جلدی اوور شیڈو کر دیں گے. اینڈ آپ دیکھیں گے کہ بیکاز آف ہز پوزیشن ان کے پاس دیکھو نا پیسے سی ایم کے پاس ہے, ایڈمنسٹریشن سی ایم کے پاس ہے, تو وہ ان سب لوگوں کو اوور شیڈو کرتے جا رہے ہیں. اینڈ ہی ول ایکچولی ایمرج ایز اے میجر لیڈر آف پی ٹی آئی. ٹھیک ہے, لیٹ دا ٹائم ڈیسائیڈ, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو آوازیں اٹھتی ہیں وہ ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے اور ابھی بھی دیکھ رہے ہیں. بٹ اندر کوسچن فار یو, دین آئی موو ٹو دا سیکورٹی ایشو. فواد صاحب, آپ لوگ بھی کوشش کر رہے ہیں عمران خان صاحب کے لیے کوئی بریک تھرو ہو یا کوئی برف پگھلے, کتنی کامیابی ملی آپ لوگوں کو؟ کیونکہ آپ لوگوں کو اون نہیں کرتی پاکستان تحریک انصاف, ان کے بہت سارے لیڈرز آپ لوگوں کی کوشش کو سراہ نہیں رہے. پر وہ تحریک انصاف کی کوئی اہمیت نہیں ہے. یعنی اگر سلمان راجہ کو بات کر دے یا وقاص کو بات کر دے یا باقی ان میں سے کوئی لوگ بات کر دیں, تو مجھے بتائیے نا ان کا اپنا کیا قد ہے کہ ہم اس پہ توجہ دیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. یعنی ان کی تو اپنی حیثیت یہ ہے کہ عمران خان نے ان میں سے کسی کو بھی اس قابل نہیں سمجھا کہ ان کو لیڈر آف اپوزیشن بنا دے یا لیڈر ان کو پارلیمنٹری پارٹی کی لیڈرشپ دے دے. تو جب عمران خان کے نزدیک ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ ہمارے میڈیا کو یا ہمیں ان کو کتنی اہمیت دینے کی ضرورت ہے. ابھی لاسٹ ٹائم فیصل چوہدری صاحب سے میں نے پھر پروگرام میں پوچھا تھا تو مولانا سے متعلق سوال ہوا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ پلان میں تو شامل ہے. ابھی آپ لوگوں کی کوئی ملاقات ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ, یا کوئی پلان کر رہے ہیں کہ آپ اپوزیشن تمام کو ساتھ لے کے چلیں؟ ہم تو مولانا ابھی جوہانسبرگ میں ہے, تو وہ جب واپس آتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ہم تو ان سے ملاقات کرنا ہی چاہتے ہیں, لیکن ابھی تک وہ کلیئر نہیں ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں. وہ اپوزیشن کی لیڈرشپ لینا چاہتے ہیں اور اس کے لیے وہ عمران خان کے ساتھ جو ہے وہ ایک وہ اپوزیشن کی لیڈرشپ لینا چاہتے ہیں, ایز ان لیڈر آف اپوزیشن بننا چاہتے ہیں. لیڈر آف اپوزیشن بھی وہ بننا چاہتے تھے, لیکن وہ جو پالیٹکس ہے مولانا کی وہ بھی کافی زیادہ کنفیوز ہے. وہ ایک دن حکومت کے ساتھ ہوتے ہیں 26ویں 27ویں ترمیم پہ ادھر ووٹ دے دیا, پھر 2 دن بعد ان کو یہ خیال آ جاتا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ تو اپوزیشن کو ساتھ ملنا ہے. تو آئی تھنک جے یو آئی کے اندر اپنی کلیئرٹی نہیں ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں. اگر انہوں نے اپوزیشن کرنی ہے تو کھل کے اپوزیشن کریں, اگر انہوں نے حکومت کے ساتھ جانا ہے تو ظاہر شہباز شریف, محسن نقوی سب ان کے گھر پہ روز ہوتے ہیں, وہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ حکومت میں ہیں تو پھر وہ حکومت میں چلے جائیں. تو وہ 2 آپ دیکھیں گی وہ ہفتہ ایک بات کر رہے ہوتے ہیں, ہفتہ دوسری بات کر رہے ہوتے ہیں. سو لوگوں کو کنفیوز ہیں لوگ کہ وہ کیا چاہتے ہیں. سو بٹ نن دا لیس پاکستان میں اپوزیشن کا تصور, جمہوریت کا تصور, آئین کا تصور تو ایک ہی شخص کے نام سے اس وقت وابستہ ہے اور وہ عمران خان ہے. اور ان کی جو اس وقت حکومت کی جو اس وقت کی جو پالیسیز ہیں ان کی وجہ سے حکومت میں اور عوام میں بہت فاصلہ ہے. اور یہ فاصلہ صرف اس وجہ سے ہے کہ عمران خان کے ساتھ جو حکومت سلوک کر رہی ہے وہ لوگ اپروو نہیں کر رہے ہیں. لہٰذا ہماری کوشش یہی ہے کہ حکومت
इस चीज को समझे, इमरान खान को रिलीफ दे और पाकिस्तान को नॉर्मलाइज करे। और नॉर्मलाइज करने के लिए जो है साहब आपको जो है वो सिक्योरिटी इशू पर बात करनी होगी, जो कि प्रॉब्ली हुई भी है आज, जिस पे वज़ीर आला सुहेल खान अफरीदी साहब ने फंड्स की भी बात की है और वज़ीर आज़म साहब ने उनकी बात को सराहा भी है, एडमिट भी किया है, और महसूस ही हो रहा है कि थोड़ी थोड़ी कहीं ना कहीं से बर्फ़ के कोने जो हैं वो पिघल रहे हैं। बट आप समझते हैं कि ये एक अच्छा इनिशिएटिव हो सकता है कि आप ऑपरेशन के ऊपर बात करें और जो मौक़िफ़ है वफाक का उस पर अगर थोड़ी लचक दिखाएं? डू यू एग्री विद दैट? नहीं, 100% आपको वफाक को अपना पूरा तावन का यकीन दिलाना चाहिए और आपकी बात जो है वो इस तरह से उनको करनी चाहिए कि देखें, हमारा जो खैबर पख्तूनख्वा में जो JUI है, जो ANP है, जो बाकी हमारे यहाँ लीडरशिप है, उसके व्यूज ये हैं। तो आप मेहरबानी ये करें कि इनको भी इनकॉर्पोरेट करें अपनी पॉलिसी में। तो इसके साथ जो है वो चीजें जो हैं वो आगे बेहतर बढ़ सकती हैं। कन्फ्रंटेशन तो पाकिस्तान के मफाद में नहीं है और पाकिस्तान को नुकसान होता है तो देखें, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब वो सूबे हैं जो सबसे ज्यादा जो लॉस करेंगे। लिहाजा पाकिस्तान की जो सालमियत है उसका तहफ़्फ़ुज़ हर पाकिस्तानी का पहला फर्ज है। लास्ट क्वेश्चन फॉर यू इज़ कि 8 तारीख आने वाली है और 8 को वैसे तो बसंत भी है, लाहौर में तो बड़ी ज़ोरों शोर से तैयारी जारी है। ये उससे पहले कोई मुज़ाकरात की राह निकल पाएगी कि उसके बाद ही मामलात आगे बढ़ेंगे? क्योंकि प्लस PTI की जो क़यादत जिस तरह के बयान दे रही है कि इमरान खान से मुलाकात करने के बाद फैसला करेंगे, तो अभी तो दिल्ली दूरस्थ है। नहीं, ये तो हुकूमत को चाहिए ना कि PTI को एंगेज करे, जिस तरह से आज सोहेल अफरीदी के साथ हुई है बात। अब इसमें ज़रूरत है राना सनाउल्लाह साहब को, अयाज सादिक साहब को, आज़म नज़ीर तारड़ साहब को, इसहाक डार साहब का ये काम है कि वो इन चीज़ों को लेके आगे बढ़े और चीज़ों को बेहतर करने की कोशिश करें, टेम्परेचर्स को नीचे लाने की कोशिश करें। अगर वो ये समझेंगे कि कुछ भी नहीं है और PTI जो मर्जी करना है कर ले, तो हम फिर उसके बाद देखेंगे, तो उससे तो तलखियाँ बढ़ेंगी। नहीं, अभी तक तो PTI सिचुएशन यही है, क्योंकि हुकूमत के जहन में शायद यही है कि लेट्स सी 8 की तारीख का वेट करते हैं, जब आएगी मजमा देखेंगे, उसके बाद होगा, और कितना कामयाब होगा ये भी, इस पे भी तो इन्हिसार करता है। नहीं, देखिए, इन्हिसार तो करता है उसके ऊपर, लेकिन अगर मजमा लेट्स से जी जिस तरह 26 नवंबर को भी लग रहा था कि कुछ नहीं होगा और फिर बाद में इतना ज्यादा लोग पे निकल आए, फिर फायरिंग करनी पड़ गई और उसमें इतने लोग शहीद हो गए, तो उसके बाद आप देखिए ना कि वो तलखियां अभी तक कम नहीं है। तो अगर आप इस तरह से करेंगे, तलखियां बढ़ेंगी, तो फिर बातचीत तो नहीं हो सकेगी। अगर आपने बातचीत करनी है तो वो PTI को इस बात पे राजी करना अभी जरूरी है कि वो अपने एहतजाज को एक फुल फ्लेज एहतजाज ना रखें, बल्कि उसको एक टोकन एहतजाज में तब्दील करें। आई थिंक गवर्नमेंट को इस पे काम करना चाहिए। नहीं, इस तरह की कोई बात गवर्नमेंट ने ऑलरेडी कन्वे की हुई है? मेरा ये ख्याल है कि ये जो मीटिंग हुई है सोहेल अफरीदी साहब के साथ, इसमें इस तरह की बात भी की गई है। अच्छा, यानी कि सोहेल खान अफरीदी साहब को ये बावर कराया गया है कि आप हल्की फुल्की आंच पे थोड़ा सा एहतजाज कर लें, ताकि आपके लोग भी नाराज ना हो और आपका काम भी निकल जाए और हम लोग भी तंग ना हो। एम आई राइट? नहीं, देखिए ना, ये तो ऐसे बात होगी ना, थोड़ी बात ये है कि अगर हुकूमत में और सोहेल अफरीदी में या PTI में मामला बेहतर होते हैं तो पाकिस्तान के हक में ये ही बेहतर है। पाकिस्तान के हक में बिल्कुल ये बेहतर नहीं है कि बलूचिस्तान में जो कुछ हुआ है, KP में जो कुछ हो रहा है, उसके बाद हम एक इतनी बड़ी पॉलिटिकल डिवीजन का शिकार रहे। तो मामला जो है उनको बेहतर करने के लिए अगर ये स्टेप्स लिए जाते हैं तो दीज स्टेप्स आर एक्चुअली स्टेप्स इन द राइट डायरेक्शन। तो फिर तो प्रेशर नीचे से बहुत बिल्ड हो जाएगा, जो वर्कर्स हैं, जो कि सीखपा हैं, क्योंकि एक अरसा गुजर गया है, ना कोई एहतजाज है, ना कोई लॉन्ग मार्च है, ना कोई प्रेशर उस तरह से बिल्ड हो रहा है। वो तो डिपेंड करता है ना फरवा के इमरान खान को, PTI को रिलीफ मिलता है या नहीं मिलता। अगर रिलीफ मिलता है तो फिर तो वर्कर जो है वो नाराज नहीं होगा, लेकिन अगर रिलीफ नहीं मिलता, इमरान खान की कैद तन्हाई जारी रहती है, उनको मेडिकल सिचुएशन जो है उसमें प्रॉपर असिस्टेंस नहीं मिलती है, तो फिर डेफिनेटली ये होगा। इसलिए हुकूमत का ये काम है ना कि वो एक तरफ एंगेजमेंट करे और दूसरी तरफ कुछ रिलीफ देने का सोचे। थैंक यू सो मच फवाद चौधरी साहब फॉर जॉइनिंग अस। हिंस प्रूफ्ड के 8 तारीख का ही इंतज़ार किया जा रहा है और जैसा कि फवाद चौधरी साहब ने कहा कि पैगाम दिया गया है इस मुलाकात में कि आप इस किस्म का एहतजाज करें कि उससे कोई भी निज़ाम जो है वो डिस्टर्ब ना हो, यानी आपका भी काम हो जाए और फिर हम लोग भी आगे डायलॉग्स की तरफ
सोच विचार करें। लेकिन डायलॉग्स होते हैं नहीं होते, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसका पता 8 के बाद चलेगा। एक ब्रेक लेते फिर वापस। वेलकम बैक। पाकिस्तान को दहशतगर्दी का सबसे बड़ा चैलेंज दरपेश है। जब भी पाकिस्तान मौशी तौर पर आगे बढ़ने लगता है तो दहशतगर्दी का फितना सर उठाने लग जाता है। चंद दिन पहले बलूचिस्तान में फितना हिंदुस्तान की दहशतगर्द गठजोड़ पुतलियों ने बलूचिस्तान के 12 मुख्तलिफ मकामात पर हमला किया, जिसे सिक्योरिटी फोर्सेस ने नाकाम बना दिया। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी के मुताबिक दहशतगर्दों ने 31 मासूम शहरियों को शहीद किया, जबकि 177 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल किए गए और इसी ऑपरेशन में सिक्योरिटी फोर्सेस के 17 एहलकार शहीद भी हुए। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा कि ये लोग बलोच अवाम को हिंदुस्तान की इमा पर ईंधन क्यों बना रहे हैं। BLA कोई रजिस्टर्ड जमात है, इससे मुज़ाकरात करने हैं। ये बंदूक के ज़ोर पर अपना नज़रिया हम पर मुसलत करना चाहते हैं, मगर हम ऐसा नहीं होने देंगे और दहशतगर्दों के लिए बलूचिस्तान को जहन्नुम बना देंगे। एक जानिब कदम TTP और दूसरी जानिब BLA हिंदुस्तान की इमा पर पाकिस्तान के अमन को सबूताज करने पर तुले हैं, जिसके खिलाफ हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस सीसा पिलाई दीवार बन चुकी हैं। हालिया दहशतगर्दी की लहर के खात्मे के लिए हमें क्या करना होगा और अपने बॉर्डर्स को कैसे महफूज बना सकते हैं, इस पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है एयर कमांडो रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब ने, दिफाई तज्जियाकार हैं। इनके साथ साथ हमें ज्वाइन किया है फराह अजीम शाह साहिबा ने, मेंबर बलूचिस्तान असेंबली है। दोनों का बहुत शुक्रिया। खालिद चिश्ती साहब, ये जो हमने 3 दिन में ऑपरेशन देखा, 177 जो अफराद हैं वो जहन्नुम वासिल किए गए, दहशतगर्द जहन्नुम वासिल किए गए, लेकिन सीम्स लाइक कि ये जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है बलूचिस्तान के इलाकों में ख़ास करके, दैट इज़ हार्ड टू कंडक्ट। तो आप देख रहे हैं कि ये ऑपरेशंस इसी तर्ज पे जारी रहेंगे या कोई मेजर वास्ट किस्म का ऑपरेशन करने की भी ज़रूरत है बलूचिस्तान में? जी बहुत शुक्रिया मिस फरवा, आपने इनवाइट किया। देखिए, आपके सवाल का जवाब देने से पहले मैं थोड़ी सी कॉम्पोजिशन अर्ज करना चाहता हूँ बलूचिस्तान की, ताकि हम बेहतर समझ पाएं कि जिस तरह बाकी जगहों पे खासतौर पर KPK में जिस तरह के ऑपरेशंस पास में होते आए हैं, वजीरिस्तान में या सवात में, वो यहाँ हो सकते हैं कि नहीं हो सकते। देखिए, बुनियादी तौर पर हमें ये समझना पड़ेगा, ये बलूचिस्तान पाकिस्तान का 44% इलाका बलूचिस्तान के पास है, यानी उस सूबे का है, और पॉपुलेशन सिर्फ पाकिस्तान की 7% है उसके पास, 0.7%। पहले तो ये देखिए, अगर हम पर स्क्वायर किलोमीटर देखें कि पॉपुलेशन कितनी है मुख्तलिफ सूबों की, तो तकरीबन 622 पर पर्सन पर किलोमीटर जो पंजाब में है, 520 के करीब सिंध में है, 402 के करीब KPK में है, और सिर्फ 42 अफराद रहते हैं पर स्क्वायर किलोमीटर बलूचिस्तान में, 622 पंजाब की निस्बत। मैं सिर्फ कंपेयर कर रहा हूँ। तो इतनी थिनली पॉपुलेटेड जगह के ऊपर बहुत ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर बदकिस्मती से डेवलप नहीं हो पाया, फ्यूडल लॉर्ड्स और फ्यूडल सिस्टम वहां रहा है, जिस तरह ये लोगों को फायदे नहीं पहुंच सके। तो मेरा ख्याल है, जिस तरह आप कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन के ऑपरेशन एक्सपैंड करेगा, इस तरह की जगहों पर जहां थिनली पॉपुलेटेड हो, इंफ्रास्ट्रक्चर ना हो, नेटवर्किंग ना हो, 7% सिर्फ आपकी पॉपुलेशन हो, जिनको डिप्रीविएशंस और सेंस ऑफ नॉन पार्टिसिपेशन की वजह से डीमोटिवेट किया जाता हो दुश्मनों की तरफ से, ऐसी जगहों पर मैसिव ऑपरेशन उस तरह नहीं होते जिस तरह वजीरिस्तान में हुआ था या सवात में हुआ था। इस तरह के इलाकों में सिर्फ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होते हैं, बेहतर सर्वेलेंस से होते हैं, और अभी जिस तरह के आपने कहा 177 लोगों को जहन्नुम हासिल किया, वो बिल्कुल इसी तरह के ऑपरेशन जारी रहेंगे। मैसेज देना आपने ये होता है कि हम एक रिजॉल्व के साथ कम बैक करेंगे, हिट बैक करेंगे। अगर उन्होंने मैसिव अटैक किया भी है, जो कि बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइज था, एक वेल प्लान था, वेल फंडेड था और वेल रिहर्स था, जिसकी टाइमिंग बड़े इंपॉर्टेंट है। टाइमिंग पे मैं जरूर एक अर्ज करता चलूं कि टाइमिंग से जो ईरान के अंदर हालात हैं उससे भी हमें लिंक करके देखना चाहिए। वो शायद बाद में आप पूछेंगे तो शायद उस पर मैं बात करूंगा, लेकिन मेरा ख्याल है कि इसको एक्सपैंड ऑपरेशन को इस तरह नहीं होता, ये बहुत सिलेक्टिव होता है। बिकॉज जैसे मैंने कहा, पाकिस्तान के 44% एरिया पर तो आप इस तरह ऑपरेशन नहीं कर सकते जिसकी पॉपुलेशन सिर्फ 7% है। तो आई थिंक सिलेक्टिव होना पड़ेगा, फोकस्ड होना पड़ेगा, टारगेट और कंसिस्टेंट होना पड़ेगा। मैं आपके लिए एक सवाल छोड़ जाती हूँ, फिर मैं फराह अजीम साहिबा की तरफ जाती हूँ। इन दैट कॉन्टेक्स्ट, क्योंकि ईरान में जो कुछ हुआ है और जो कुछ हमने ओवर डिकेड्स देखा है, हमारे भी ताल्लुकात ईरान के साथ पास्ट में बहुत सारी बुनियादी वजूहात जो हम आज फेस कर रहे हैं वो भी फेस कर रहे थे, बट अब ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान और ईरान को भी खैर कुछ समझ आ गई है, तो वहाँ से कितना मज़ीद थ्रेट जो है वो है, क्योंकि ईरान ने भी विजिलेंस का मुजाहरा किया है पाकिस्तान और अपने बॉर्डर को लेकर। ये मेरा आपसे सवाल है, लेकिन उससे पहले मैं फराह अजीम साहिबा की तरफ से आऊँगी। फराह साहिबा, एक बहुत बड़ी चीज़ होती है डेवलपमेंट,
یعنی کہ آپ اگر یوتھ کو گمراہ ہونے سے روکنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے آپ روزگار کے مواقع پیدا کریں, ان کے لیے کوئی اٹریکشن ہو. جسٹ لائک وی سٹنگ ان لاہور میں بہت کچھ ہے, اسلام آباد میں بہت کچھ ہے, پشاور میں بھی آئی ایم شیور بہت کچھ ہے, اور لیکن جب ہم بلوچستان کی بات کرتے ہیں اور پھر ہم کوئٹہ کی بات کرتے ہیں تو وی وانٹ بلوچستان اینڈ کوئٹہ ٹو بی لائک لاہور اینڈ ریسٹ آف پنجاب. تو اس کے لیے آپ سمجھتی ہیں کہ اب ٹائم آ گیا ہے کہ وی نیڈ ٹو اسپیڈ اپ تھنگس؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی, سب سے پہلے تو بلوچستان میں جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں اس کی میں پرزور مذمت بھی کرتی ہوں اور خراج تحسین پیش کرتی ہوں اپنی فورسز کو کہ انہوں نے ایک بار پھر ملک کے لیے اور ہماری حفاظت کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے. دیکھیں, اب بلوچستان کا مسئلہ ہے کیا, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اب اس پہ بہت بات ہو گئی کہ فتنۃ الہندوستان وہاں پر سرگرم ہے, اس پہ بہت بات ہو گئی کہ فتنۃ الہندوستان کو بھارت فنڈز دے رہا ہے, اس پہ بھی بہت بات ہو گئی کہ افغانستان کی سرزمین استعمال کی جا رہی ہے. نو ڈاؤٹ ہم سب کو پتہ ہے, اور کیوں کی جا رہی ہے یہ بھی پتہ ہے کہ بلوچستان گوادر پورٹ, منرل ریسورسز, سب کچھ, اور بلوچستان کے اندر سیپریٹسٹ گروپ جو ہیں وہ ایک عرصے سے متحرک ہیں. اب میں یہاں پر آپ سے یہ پوچھتی ہوں کہ چند لوگوں کے ساتھ یہ سیپریٹسٹ موومنٹ شروع ہوتی ہیں, آج وہ لاکھوں کی تعداد میں کیوں حمایت حاصل کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ آپ کے جو بلوچستان کے, آپ نے اگر خود بھی کوئٹہ دیکھا ہو اور اس کے ساتھ جتنے بھی منسلک علاقے ہیں, مستونگ ہے, خزدار ہے, کلات ہے, آپ بلوچ بیلٹ کی طرف نکل جائیں, ایون کہ پشتون بیلٹ کی طرف نکل جائیں, آپ دیکھیں کہ بلوچ بیلٹ میں آپ کے پاس صاف پینے کا پانی لوگوں کو درکار نہیں ہے. میں آپ کے پروگرام کی توسط سے اپنے جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں, اپنی حکومتیں ہیں, اسپیشلی ہمارے ویژنری لیڈر شہباز شریف وزیر اعظم صاحب سے میں ریکویسٹ کرتی ہوں کہ بلوچستان میں مسئلہ یہ ہے کہ نسل در نسل یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں ظالم اور ظلم کر رہے ہیں اپنے اپنے علاقوں پہ, انہوں نے اپنے غریب عوام کو پیچھے دھکیلا ہوا ہے. یہ خود ترقی کر رہے ہیں, ان کے علاقے بدحال ہیں, ان کے لوگوں کے پاس صاف پینے کا پانی نہیں ہے. اصل سوال یہ ہے, اور آپ کا دشمن آپ کی کمزوری سے فائدہ اٹھاتا ہے. آپ یقین مانیں, یہ جو پرسوں سارے واقعات ہوئے پورے بلوچستان میں, آپ کے گھر گھر میں بی ایل اے ہے, آپ کے گھر گھر میں بی ایل ایف ہے, آپ کے گھر گھر میں مہرنگ ہے. اس طرح کی ذہن سازی ہوئی ہے فرازیم صاحبہ, اس کو نگیٹ کرنے کے لیے پازیٹیوٹی کی ضرورت ہے. تو اس کے لیے تو ظاہر ہے کہ پازیٹیوٹی کی دیکھیں, پازیٹیوٹی کی ضرورت ہے, اور خدارہ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں, یہ جو اسمبلی میں ہمارے سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کی کیا کنیکٹیوٹی ہے اپنے اپنے علاقوں میں, یہ اپنے اپنے علاقوں میں جا نہیں سکتے. دیکھیں, اسمبلی میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ اربوں خربوں روپے کما رہے ہیں, ان کے بچے باہر پڑھ رہے ہیں, ان کے بنگلے بن رہے ہیں, ان کی گاڑیاں آ رہی ہیں, وہ عیاشی کی زندگی گزار رہے ہیں, ان کے علاقے بدحالی کا شکار کیوں ہیں؟ اگر میں اسی کام کے لیے آپ لوگ اسمبلیز میں بیٹھتے ہیں, اسی کام کے لیے وہاں پر وزیر اعلیٰ بھی موجود ہیں سرفراز بگٹی صاحب, اور اس سے پہلے بھی بہت سارے وزراء اعلیٰ جو ہیں وہ رہے ہیں, اور ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اب تو کم از کم 2026 ہے. چشتی صاحب, کمنگ بیک ٹو یو, اینڈ ظاہر ہے کہ آپ پلیز میرا وہ بھی جواب دیں. آپ نے فرح عظیم صاحبہ کی بھی گفتگو سنی ہے, ویری ویلڈ پوائنٹ, اور میرا سوال وہیں پہ کھڑا ہے کہ کیا ہم تھوڑی سی پازیٹیوٹی کے لیے ڈیولپمنٹ پر کوئی خاص تیزی سے توجہ دے سکتے؟ دیکھیے بنیادی طور پر یہ راتوں رات تو نہیں ہوگا, اور میں بہت متفق ہوں مس فرح نے جو کہا ہے کہ یہ سالوں سال بلکہ دہائیوں سے یہ نگلیکٹڈ ایریاز رہے ہیں. میری خود 2 دفعہ کوئٹہ ایئر بیس پر پوسٹنگ رہی ہے, میں فلائی کر چکا ہوں پورے بلوچستان کے اوپر. میں جان سکتا ہوں کہ روڈ انفراسٹرکچر کیسا برا ہے وہاں پر, ڈیولپمنٹ نہیں ہے, انڈسٹریلائزیشن نہیں ہے, بجلیاں نہیں ہیں, رات کو جب نائٹ فلائنگ کرتے تھے تو بچوں کے لیے سکولز بھی نہیں, اور جو سکولز ہیں وہاں پر واش رومز کی سہولت بھی موجود نہیں ہے. اور اس میں بالکل میں مس فرح سے ایگری کرتا ہوں کہ یہ حکومت کا قصور کم, اور لوکل جو ریپرزنٹیٹو ہیں یہاں پہ اتنا زیادہ اسٹرانگ فیوڈل سسٹم رہا ہے کہ وہ جو بینیفٹس ہیں پاس نہیں ہوئے. اب ہوتا کیا ہے کہ جو بی ایل اے ہو یا کوئی اور دشمن کی ہماری کوئی آرگنائزیشن ہو, ان کے لیے ان لوگوں کے اندر پینیٹریٹ کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے جب وہ ان کو کنونس کرتے ہیں کہ دیکھو نہ تمہارے بجلی ہے, نہ تمہارا بچہ بڑا کمشنر لگے گا, نہ جرنیل بنے گا, نہ کہیں بڑا افسر بنے گا, تو ہمارے ساتھ آؤ, نہ تمہارے پاس سکول ہے, نہ بجلی ہے, نہ کھانا ہے, نہ جاب اپورچونٹی, نہ انصاف ہے.
تو جتنی آپ ڈپریویشن آپ لوگوں کے درمیان ہوگی کسی وجہ سے بھی ہو, اتنا ہی زیادہ ان کی تھریش ہولڈ نیچے ہوتی ہے, ان کو بائی آؤٹ کیا جا سکتا ہے. آپ کو میں مثال سے ریلیٹ کرتا ہوں, یہ جو دہشت گرد ہیں ابھی انہوں نے کیڈٹ کالج پر بلوچستان میں حملہ کیا تھا, وہ کیوں کیا تھا؟ بنیادی طور پر وہ یہ کرنا چاہتے تھے کہ یہ جو بچے کیڈٹ کالج میں ہیں یہ تو ہماری نرسری ہوتے تھے, ان کو تو ہم ٹرینڈ کر کے اپنے ساتھ ملا لیتے تھے بڑے آرام سے. جب آپ کیڈٹ کالج کھولیں گے تو آپ یہ میسج دیں گے کہ بچہ پڑھ لکھ کے بڑا بنے گا, اپنی حکومت میں پارٹیسپیٹ کرے گا, سینس آف بلانگنگ ہوگی, کوئی جسٹس اینڈ فیئرنیس ہوگی, اپرچونٹیز ملے گی. تو یہ سارا کچھ جب ہوپ کریٹ ہوگی تو یہ بچے ایندھن ٹیررزم کا نہیں بنیں گے. تو جتنا زیادہ گورنمنٹ کو ایکسپیکٹ, میں نے ابھی لرن کیا ہے اور میں کنفرم کر سکتا ہوں آپ کو کہ اب ڈسٹرکٹ لیول پر شاید گورنمنٹ فنڈنگ کر رہی ہے کہ لوکل جو کمشنر, لوکل جو ریپرزینٹیٹو یا کاؤنسلر ہیں یا جو ایم پی ہیں, وہ اپنے ایریا کا ڈیسائیڈ کریں کہ اس میں سڑکوں کا مسئلہ ہے, اس میں پانی کا مسئلہ ہے, یہاں پہ اسکول نہیں ہے, یہاں میڈیکل سینٹر نہیں ہے. تو آئی تھنک یہ بہت اچھی موو ہے, لیکن اس کو مٹیریلائز ہوتے بہت ٹائم لگے گا کیونکہ سالہ سال سے جو انفارچونیٹلی جو کہ آپ نے بھی ذکر کیا ہے اور فراز صاحبہ نے بھی کیا. میں کوکلی آؤں گی ایران والے بارڈر والے ایشو پر, اس پہ پلیز کامنٹ کیجیے گا, دین آئی موو ٹو فرازیم صاحبہ. جی, آپ کا جو ایران کا بہت اچھا سوال ہے, وہ اس لیے میں اچھا کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں ٹائمنگ بڑے میٹر کرتے ہیں کہ ابھی کیوں ہوا ہے. ٹائمنگ میں بڑا امپورٹنٹ اس لیے سمجھ رہا ہوں کہ امریکہ کے صدر اس وقت کہہ رہے ہیں کہ میں آج اٹیک کر رہا ہوں یا کل کر رہا ہوں, ایک ایلیمنٹ آف انسرٹینٹی ہے جس کو ویپن آف اسٹریٹجی کے طور پہ وہ یوز کر رہے ہیں. نمبر 1, مجھے لگتا ہے کہ کیونکہ ایران کے اندر وہ ٹریگر کر رہے ہیں امریکن اوبیسلی, جو ایران کے مخالف ہوتے ہیں وہ ٹریگر کر رہی ہیں. 3 سیگمنٹس ہیں جو لڑ رہے ہیں, ایک آذریز لڑ رہے ہیں, ایک کردش لڑ رہے ہیں اور ایک بلوچ لڑ رہے ہیں جو ایرانوں کے بلوچستان میں. تو ان لوگوں کو لڑانے کا مقصد یا ان کو ٹریگر کرنے کا مقصد ہے کہ ڈی اسٹیبلائز کرنا. یہ بی ایل اے نے جو ٹائمنگ کیا, یہ میری اپنی دانش کے اندر یہ اس لیے کیا ہے کہ یہ امریکن پریزیڈنٹ اور یورپ کو اور بڑی ملکوں کو یاد کرا سکیں کہ اگر ہمارے لائق کوئی خدمت ہو, کیونکہ ہم بھی بلوچستان ہیں اور ہم بھی جوائن کر سکتے ہیں ان بلوچوں کو جو ایران میں ہیں, تاکہ آپ کا کام آسان کر سکے ایران میں. اور ظاہر ہے جب وہ آسان کریں گے تو پھر وہ چاہیں گے بلوچستان میں بھی. آئی تھنک انہوں نے ریلیونس گین کی ہے. اور آخری پوائنٹ فروا بڑا امپورٹنٹ ہے, دیکھیے انہوں نے خواتین اور بچے تک استعمال کیا اس کے لیے, اس لیے کیے ہیں کہ ویسٹ بڑا سینسٹیو ہوتا ہے خواتین اور بچوں کے معاملے میں, تو اٹینشن بڑی ڈرا ہوتی ہے, ہیڈ لائنز بنتی ہیں جب خواتین کسی جگہ سوئسائڈ کریں یا کچھ اس طرح کریں. تو آئی تھنک ٹائمنگ دیکھیں, اسٹریٹجی دیکھیں, ان کی فنڈنگ دیکھیں, سب کچھ میرا خیال ہے ریلیونٹ کیا گیا. آلدو میں یہ بالکل نہیں کہہ رہا کہ تیاری ابھی کی گئی ہے, تیاری تو من سے کی جاتی ہے, لیکن ان کو جو ایگزیکیوشن کے آرڈر ابھی ملے ہیں ٹو ریلیٹ دس ود انسرٹینٹی ان ایران. جی, بنیادی طور پر ٹھیک. چشتی صاحب یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں, پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. فراز صاحب, یہ جو سچویشن ہے اس وقت بلوچستان کی, مائی کوشچن از کہ یہ جو کچھ بھی ایک عرصے سے بلوچستان میں اور خیبر پختونخوا کا بھی جو سٹوری لائن ہے وہ کم و بیش یہی ہے, وہاں پر بھی آئیروز انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو رہے ہیں. بینگ پارٹ آف دا بینچز کیا رسپانسبلٹی بنتی, کیونکہ ظاہر ہے کہ کسی بھی حصے میں آگ لگے گی ملک کی تو وہ ملک تو پورا ہی جلے گا. دیکھیں, کرپشن تو ہمارے ملک کا اور اسپیشلی بلوچستان کا مسئلہ ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ نااہلی بہت بڑا مسئلہ ہے. رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب. آپ کے پاس اسمبلی میں آپ کو بتاؤں کہ کتنی ایسی منسٹریز ہیں جس پہ جو منسٹر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو کچھ پتہ ہی نہیں کہ انہوں نے اپنی منسٹری میں کرنا کیا ہے. ان کی مطلب وہ میرٹ پر ہے ہی نہیں, ان کی کریڈیبلٹی ہی نہیں ہے. دیکھیں, بہت اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے ہمیں ہوش کے ناخن لینے ہوں گے. ایک تو قانون سب کے لیے یکساں, دوسرے ہمارے جو غریب عوام ہیں ان کے حقوق انہیں دینے چاہیے, ان کی بنیادی سہولتوں سے وہ ابھی بھی 2026 میں محروم ہے. تو آپ مجھے بتائیں کہ ایک ایسا طبقہ, میری پوری بات سنیں پلیز, میری بات سنیں پلیز, پوری میری بات کمپلیٹ ہونے دیں. کہ جب آپ کے جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اسمبلیز میں وہ اپنے اپنے علاقوں کے نواب, سردار, سربراہ ہیں, میری کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے, لیکن یہ وقت ہے کہ ہم حق اور سچ بولیں کہ اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے. اب یہ ان کو چاہیے کہ اپنے لوگوں کے پاس جائیں, ان سے معافی مانگیں اپنی غلطیوں پر, اور ان کے دکھ درد میں شامل ہوں اور ان کے حقوق انہیں دیں, کام کریں. یہ اپنے اپنے علاقوں میں جا نہیں سکتے. آپ دیکھیں تو صحیح کہ بلوچستان کا حال کیا ہوا ہے, اور آپ اس ہاڑ پہ چڑھے ہوئے لڑکے کو کیا سمجھائیں گی. مجھے آپ یہ بتائیں, بلوچستان کا جو مسئلہ ہے وہ مار سے, کٹائی سے, نفرت سے, سختی سے حل نہیں ہوگا. بلوچستان کا مسئلہ ان کی طرف توجہ دے کے, ان سے معافی مانگ کے, ان کے حقوق ان کو دے کے, نو ڈاؤٹ دشمن وہاں پہ کام کر رہا ہے,
دشمن اس لیے کام کر رہا ہے کہ آپ کے اندر کمزوریاں بہت پائی جاتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو وزیر اعلیٰ ہیں یا کور کمانڈر ہیں, انہوں نے ایک جرگا سسٹم متعارف کروایا تھا. ڈسٹرکٹ ٹو ڈسٹرکٹ جا کر وہ کنیکٹیوٹی بلڈ کر رہے تھے, آن دا اسپاٹ ڈیسیژنز لے رہے تھے. اس کے ساتھ ساتھ BSDI جیسے منصوبے, بلوچستان اسپیشل انیشیٹو جیسے پروجیکٹس نو ڈاؤٹ یہ بھی ہیں, لیکن آپ کے باقی جو اسمبلی میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کو جنگی بنیادوں پہ بلوچستان مسئلہ حل کرنا ہوگا. کیونکہ آپ نے وہی بات دوبارہ کی ہے کہ گیپ ہے, کنیکٹیوٹی نہیں ہے. اچھا, ایک وقت تھا کہ جو سردار کلچر ہے جو لیڈ کرتا ہے قبیلے کو, میں دونوں سے سوال یہی ہے, پہلے فراز صاحبہ آپ جواب دیجیے گا, اس سے گورنمنٹ جو ہے وہ کنیکٹ کرتی تھی, یا وہ پاور میں ہے یا نہیں ہے تو اس قبیلے کے بڑے کے ساتھ کنیکٹ کیا جاتا تھا. اور یہ ہم دیکھ رہے ہیں بلوچستان کی ہسٹری کے اندر بھی, اور خیبر پختونخوا کے بھی بہت سارے, ایون پنجاب کے جو صدرن پنجاب والی سائڈ ہے وہاں پر بھی کچھ کم و بیش اس طرح کا سسٹم ہوتا ہے. اب کیا تبدیلی آ گئی کہ وہ جو لیڈرز ہیں ان قبائل کے, کیا ان کا بس نہیں چلتا, ان کی کنیکٹیوٹی میں پرابلم ہے, کیا پرابلم کیا ہے؟ ان کا بس کیسے چلے گا؟ ان کا بس کیسے چلے گا جب انہوں نے اپنی عوام کو ان کے حقوق سے محروم رکھا ہے؟ ٹھیک, میں آپ کو گن گن کے سارے علاقے بتاتی ہوں, نسل در نسل یہ سب اسمبلیز میں بیٹھے ہوئے ہیں. آپ مجھے بتائیں, آپ خود کہتے ہیں کہ بلوچستان میں بہت پیسہ ہے, بلوچستان کی PSDP کو آپ اٹھا کر دیکھ لیں, آپ کی ڈیولپمنٹ سکیمز آپ دیکھیں کتنے ارب روپے کی PSDP ہے. آپ کے بلوچستان سکیٹرڈ آبادی ہے اور ان کے چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں. کیا آپ کے پاس کھربوں روپے سے ان کے جو ٹرانسفارمرز ہیں وہ ٹھیک نہیں ہوتے, ان کے سرکاری اسکول ٹھیک نہیں ہوتے, ان کے پاس صحت کی سہولتیں نہیں آ سکتی, ان کو صاف پینے کا پانی نہیں مل سکتا؟ تو کیا مجھے سمجھ نہیں آتی کہ فنڈز بھی موجود ہیں, اتنے نااہل لوگ ہیں کہ اتنے عرصے میں نفرتیں ہی پیدا کی ہیں, اور جب بار بار نسل در نسل ایسے لوگوں کو ان پہ مسلط کیا جائے گا تو نفرتیں مزید بڑھے گی. لیکن ہم نے عبد المالک بلوچ صاحب کے ٹڈور میں بھی دیکھا ہے. چشتی صاحب, آپ کا کامنٹ چاہوں گی کہ اس حد تک بہت ساری چیزیں اوور کم کی گئی تھی, قومی دھارے میں شامل بھی کیا گیا تھا. واٹ وی آر لیکنگ رائٹ ناؤ؟ دیکھیے, میں آپ کو ہسٹری سے ایک بڑا کوئک ریفرنس دے دیتا ہوں, شارٹ اینڈ کرسپ. ایک جنرل تھے برٹش جنہوں نے فرنٹیئر کنسٹیبلری بنائی تھی, اسٹیبلش. یہ FCC جو ہماری ہے KPK میں, وہ ابھی نہیں بنی, وہ انگریزوں نے بنائی تھی. اور اس انگریز جنرل نے بنانے کی وجہ بڑی زبردست بتائی تھی, اور وہ آج بھی اپلیکیبل ہے. تقریباً 200 سال گزر گئے. اس نے انگریزی میں کہا, اس نے کہا تھا, لیٹ the owners of the land be the keepers of the land. سو سمپل. اب آپ یہ جو مس فرا اتنی دیر سے کہہ رہی ہیں, اگر مجھے اجازت دیں تو میرا خیال ان کی ساری بات کو میں ایک جملہ اس میں بند کر سکتے ہیں کہ لیٹ دا اونرز آف دا لینڈ بی دا کیپرز آف دا لینڈ. جن کی زمین ہے ان کو اونرشپ ملے گی جب وہ سینس آف بلانگنگ ہوگی, سینس آف پارٹیسپیشن ہوگی, ڈیپریویشن کے احساس ختم ہوگا, تو خود ہی مین دھارے میں سب آ جائیں گے. اور میں آپ کے جو سیاستدان ہیں اسپیشلی, میں یہاں ضرور ایک چیز ایڈ کروں گی کہ آپ کی فورسز اپنی ذمہ داریاں نبھا رہی ہیں. آپ کی بیڈ گورنرز کا بوجھ آپ اپنی فورسز پہ کیوں ڈال رہے ہیں؟ آپ دیکھیں پولیس کی کتنی شہادتیں ہوئی ہیں. چشتی صاحب uttered said a lot of things. بہت شکریہ. ایئر کمانڈو ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, فراز عظیم شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی. دونوں کو بہت شکریہ. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے, کل پھر ملاقات کرتے ہیں. اللہ حافظ.